अस्सलामुअलैकुम। बीवी शोहर से, सुनिए, डॉक्टर ने मुझे लंदन, पेरिस और अमेरिका की सैर करने का मशवरा दिया है, तो अब हम पहले कहाँ जाएंगे? शोहर, दूसरे डॉक्टर के पास। हो रास्ता गलत तो पलट जाना चाहिए, हक बात हो तो आपको डट जाना चाहिए, तूफान भी मुकाबिल तो कायम रहे, मगर बीवी का सामना हो तो हट जाना चाहिए। तहकीक से साबित हुआ है कि मियाँ बीवी एक ही हाल में खुश रह सकते हैं, और वो है शादी हाल। मेरे एक दोस्त को चम्मच धोना भी नहीं आता था, फिर मैंने इसे शादी का मशवरा दे दिया। माशाल्लाह अब बर्तन के साथ साथ कपड़े भी धो लेता है। खातून को डॉक्टर ने बताया, मैं माजरत चाहता हूँ, आपके दोनों गुर्दे फेल हो गए हैं, बचने का कोई चांस नहीं। खातून अस्पताल से घर आई तो मोहल्ले की सारी औरतें इयादत के लिए आईं और पूछा क्या हुआ है। खातून बोली, बस क्या बताऊं बहनों, मुझे एड्स हो गया है। जितनी औरतें हाल पूछने आई थी तौबा तौबा करते हुए भाग गई। बेटी ने माँ से पूछा, मगर आपके तो गुर्दे फेल हो गए हैं। अम्मा ने फातहाना अंदाज से बेटी से कहा, अब देखती हूँ मेरे बाद तुम्हारे अब्बा से कौन शादी करता है। बीवियां फलों जैसी होती हैं, कोई आम जैसी मीठी, कोई केले के दरख्त जैसी ऊंची, कोई सेब जैसी सुर्ख, कोई स्ट्रॉबेरी जैसी रस भरी, कोई पपीते जैसी गरम, कोई संतरे जैसी खट्टी मीठी, कोई अमरूद जैसी मजेदार, कोई अंगूर जैसी नशीली। मसला तो मर्दों में है, नालायकों को तो फ्रूट चाट ही चाहिए। डियर फ्यूचर हस्बैंड, हक महर से कुछ एडवांस मिल सकता है क्या? हाथ थोड़ा तंग चल रहा है। गंदे बर्तनों के ढेर से घबरा कर बीवी बड़बड़ाई, चिराग का जिन हमेशा मर्दों को ही क्यों मिलता है, खवातीन को क्यों नहीं मिलता? काश आज मेरे पास भी कोई जिन होता तो मेरा भी हाथ बटा देता। बीवी की यह मासूम ख्वाहिश सुनकर एक बहुत बड़ा जिन जाहिर हुआ और बोला, कवानीन के मुताबिक एक खातून को एक वक्त में एक ही जिन मिल सकता है। हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक तुम्हारी शादी हो चुकी है और तुम्हें तुम्हारा जिन मिल चुका है। इसे अभी तुमने सब्जी मंडी भेजा है, रास्ते से टेलर से तुम्हारा सूट लेते हुए ग्रोसरी से घर का सामान लाएगा, याद से तुम्हारे लिए सर दर्द की दवा भी लाजमी लाएगा। इसके बाद वो अपने काम काज पर जाएगा और इतना ज्यादा काम करके भी जलीलो ख्वार होगा। ये सब हमारे बस की बात नहीं। ये वही साइकिल है जिसके बारे में कहा गया, मियाँ बीवी साइकिल के दो पहिए हैं। मियाँ बीवी गाड़ी के दो पहिए होते हैं। अगर बीवी की नहीं मानोगे तो चलनी तो अड्डी भी नहीं है। मर्दों के दलाइल देखने हैं तो 4 शादियों का मौजू छेड़ कर देखें, सब ही मैजिस्ट्रेट मिलेंगे। मैंने सुना है अगर मैं पोस्ट ना करूं तो आप लोगों का दिल नहीं लगता, क्या ये सच है? सनम, हर किसी के दिल में तुम बसते हो, फिटे मुंह तुम्हारे, तुम कितने सस्ते हो। एक दिन शहर की जायदाद बेचकर तुर्की जाने का सपना पूरा करूंगी। पोस्ट फॉर माय फ्यूचर हस्बैंड। शुक्र है हम लड़के निकाब नहीं करते, वरना लड़कियों ने सोच सोच कर ही मर जाना था। हाय कमीना कैसा होगा। आज मैंने अल्हम्दुलिल्लाह पकोड़े बनाए, ना तो किसी और ने खाए, ना ही मेरी हिम्मत हुई खाने की। अगर आप लोगों ने खाने हैं तो आ जाएं, खा लें। ब्लैक चॉकलेटी पकोड़े, जो एक बार खाएगा जिंदा न रह पाएगा।
یقین کریں کھانا پکانا کوئی مشکل کام نہیں، اصل مشکل کام تو یہ سوچنا ہے کہ آج کیا پکایا جائے۔ لڑکا اپنی محبوبہ سے کہنے لگا کہ مجھے کوئی ایسا تحفہ دو جسے میں تمہاری یاد سمجھ کر اپنے پاس سنبھال کر رکھ سکوں۔ لڑکی نے جوتے کا تلا اتار کر دے دیا۔ لڑکا وہ تلا سونار کے پاس لے گیا اور کہا چاندی کا فریم بنا کر اسے اس میں جڑ دو۔ سونار نے کہا کل آ کر لے جانا۔ اگلے روز لڑکا تلا لینے گیا تو سونار نے پوچھا کہ یہ جوتا کس پیر صاحب کا ہے؟ لڑکے نے کہا کہ یہ پیر صاحب کا نہیں، میری محبوبہ کا ہے۔ سونار نے کہا اٹھ خبیث، کل سے میرا سارا خاندان جوتی چوم چوم کر پاگل ہو گیا ہے اور میں نے اسے پانی میں گھول کر پی بھی چکا ہوں۔ اگر شیطان کی بیوی ہوتی تو شیطان بھی اتنا شیطان نہ ہوتا۔ میاں بیوی میں کچھ دن سے بول چال بند تھی۔ ایک دن شوہر نے موم بتی اٹھا کے کمرے میں کچھ ڈھونڈنے کی اداکاری شروع کر دی۔ بیوی سے رہا نہیں گیا تو تنگ آ کر پوچھ لیا کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ شوہر تمہاری زبان ڈھونڈ رہا تھا، شکر ہے مل گئی ہے۔ اگر روزے دار کے سامنے پانی پینا گناہ ہے تو کنواروں کے سامنے بیوی لے کر گھومنا بھی غلط بات ہے۔ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کوئی مجھے بھی خدا سے مانگتا ہوگا، پھر میں سوچتی ہوں جتنی میں سرفری ہوں پناہ ہی مانگتا ہوگا۔ ایک شخص بستر مرگ پر پڑا اپنی آخری وقت کا منتظر تھا۔ اس کی باوفا بیوی شوہر کے پاس بیٹھی تھی۔ شوہر بولا ڈارلنگ اس آخری وقت میں کچھ بولنا چاہتا ہوں۔ اس نے اٹک اٹک کے بمشکل بولنا شروع کیا۔ بیوی بولی نہیں جانو تم بس آرام کرو۔ آدمی نے شدت غم سے اپنے دانتوں میں دبا لیے۔ خدا کے لیے سن لو ورنہ میری روح بے چین رہے گی۔ میں تم سے بے وفائی کرتا رہا ہوں، تمہاری چھوٹی بہن اس کی سہیلی اس کی سہیلی۔ بیوی نے ہچکیاں لیتے ہوئے اپنی نازک ہتھیلی سے اس کے ہونٹوں پر رکھ دی اور بولی میں جانتی ہوں ڈارلنگ تم پریشان نہ ہو، میں نے اس لیے تمہیں زہر دے دیا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ایسی ہی مزید فنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔